बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। दोस्तों, हमारा मुनाजरा हयातो वफ़ात ईसा अलैहिस्सलाम पे जारी है। कादियानी मुरब्बी असगर से बात हो रही है और मैं आपके सामने मुबशर शाह, जो कि कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ़ एडमिन और ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम अल्लाह, वो आपकी खिदमत में हाज़िर है। और हमारे दोनों के मबैन ये मुनाजरा हो रहा है और इसका ये तीसरा क्लिप है। पहले दो क्लिप हो चुके हैं। हमारा जो ये लास्ट क्लिप था, इसके अंदर जो लास्ट ऑडियो थी वो ये थी और इसके अंदर इसको ये एक हवाला हमने दिया था। इसको सुनने के बाद मरज़ई मुरब्बी असगर के बिल्कुल पाँव तले ज़मीन ही निकल गई कि ये क्या हो गया। अब आगे की डिबेट, बिल्कुल डिबेट यहाँ पे समझ लो ख़त्म हो गई है। लेकिन मुरब्बी बिल्कुल जो है ना, डूबते को तिनके का सहारा, वो कभी उधर की आडियो, कभी उधर की आडियो, कभी वो बात तो कभी वो बात करके जो है ना जान छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। सुनिए जनाब। जी मोहतरम शाह साहब, देखें आप, मैंने कहा अहले इल्म आलम आदमी, आपसे ये तवक्को नहीं है कि जो दोस्त सुन रहे होंगे वो कितने मायूस होंगे कि बात जो आपसे हो रही है मेरी, आप खुद ही अपनी बातें बना बना के मेरे मुंह में डालने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। और मैं जो बात आपके सामने साफ सीधी रखी है कि मुबशर शाह साहब के लिए और मेरे लिए। जी दोस्तों, ये मुरब्बी जो है ना वो वैसे तो ये भागने की कोशिश कर रहा है कि जी खुद बातें बना बना के जो है ना मेरे मुंह में डालने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि ये मेरी अपनी बनाई हुई बात तो नहीं, कादियानी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की ये कही हुई बात थी जो मैंने पेश, असल सकेन पूरा सफ़ा। ये लोग तो कहते हैं ना, तुम दरमियान में दो लाइनें पेश करते हो, आगे से पीछे से सफ़ा पढ़ तो लिया करो। मैं पूरा सफ़ा पेश कर रहा हूँ। मिर्ज़ा कादियानी कहता है, ये सफ़ा रूहानी खजाना जिल्द नंबर 5 सफ़ा 426। मिर्ज़ा कादियानी कहते हैं कि ये वफ़ात मसीह का अकीदा मेरा अपना गढ़ा हुआ है, मुझ पर ये रोशन हुआ है, ये अल्लाह ने छुपाया हुआ था, पूरी दुनिया से छुपाया हुआ था, किसी को भी नहीं पता था। ये कुरान में भी नहीं है, हदीस में भी नहीं है, किसी को भी नहीं ये इल्म नहीं था, सिर्फ ये मुझ पे ये खुला है। कोई मुरब्बी आज कैसे कह सकता है कि नहीं भाई नहीं, ये मिर्ज़े कादियानी से पहले भी ये अकीदा पाया जाता है? किस तरीके से मैं सवाल करता हूँ मुरब्बियों से, ये मुरब्बी आज तक कोई मुझे जवाब नहीं दे सका। कैसे मिर्ज़ा तो कहता है ये मुझ पे ये अकीदा कुल है। ओ भाई, कैसे कह सकते हो आप लोग? कैसे कह सकते हो? या तो ये कि मिर्ज़े को तुम झूठा करो, ये तो यही बात है ना। मिर्ज़ा कहता है मुझ पे अकीदा खुला है और तुम कहते हो नहीं मिर्ज़ा तेरी बात हमने नहीं माननी, मैं ये तुमसे पहले ये अकीदा चलता आ रहा था। तो यही बात है, तुम अपने हाथों खुद मिर्ज़ा कादियानी को की तजलील कर रहे हो। तो ये आगे सुन लें जी। हुज्जत है अल्लाह की किताब, अल्लाह की अतात, उसके बाद अल्लाह के रसूल की अतात। आपने क्लेम किया था, जो बात बुनियादी मैंने कहा था, नंबर 1 पे सवाल आपने उठाया था कि जो भी ये अकीदा रखेगा डॉक्टर जुवेद गामदी की तरह की सलाम वफात पा गए हैं तो उसका मतलब हम उसको कादियानी समझेंगे। तो मैंने बड़ी सिंपल सीधी बात की है। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में जब ये कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा गए हैं, तो इसका मतलब है कि आपका अकीदा बातिल हो गया और आपने ये गवाही दे दी कि अल्लाह ताला जमात अहमदिया के हक में खड़ा है। और इसी तरह मैंने कहा है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कह रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा गए हैं, इसका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जमात अहमदिया के साथ खड़े हैं। उसके मैंने कहा कि सहाबा कराम का जमा हो गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के मौके पर, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के रसूल दुनिया से वफात पा गए। तो तीनों को मैंने कहा सहाबा कराम की गवाही जमात अहमदिया के हक में आ गई। उस अहम बात को आप कुरान मजीद से भाग कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को बिल्कुल एक कोने में करके सहाबा कराम की बात को बिल्कुल आंखें बंद करके आप जुटला के आप किससे कहानियों में ये लिखा है वो लिखा है, आप जो तर्जमे कर रहे हैं हज़रत मिर्जा साहब की जो भी लिखा हुआ है, ये बात बाद में आएगी, इसको देखेंगे इसका तर्जमा क्या है, वो तर्जमा आप नहीं करेंगे क्योंकि आपकी सनद खत्म हो चुकी है। क्यों कि जो उलमा जो आलम दीन कुरान मजीद का आयतों का तर्जमा चेंज और उसके मिलावट कर सकते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक, इसलिए आपकी गारंटी तो वैसे कोई नहीं लेगा ना कि आप तर्जमा क्या कर रहे हैं। इसलिए पहली बात जो मैंने रखी है पहले नंबर पे, उसके ऊपर जो आयत पेश की है उसके ऊपर आए, वहां से ना भागें आप ना। दखल दर नामाकुलात की माफी चाहता हूँ। ये जो कद खल्लत मिन कब्ल रसूल है ना, ये खल्लत लफ्ज का जरा तर्जमा बताएंगे आप मुझे, खल्लत क्या? वैसे मैं बड़ी इंटरेस्ट से ये डिबेट सुन रहा हूँ जो अभी तक तो मुझे वन साइडेड ही नजर आ रही है। क्या साहब आपको मुबारक हो, आपकी गारंटी खत्म हो गई है आउट ऑफ गारंटी हो गए आप
صاحب میں بڑی معذرت کے ساتھ عرض کروں گا، آپ سراسر بے انصافی سے کام لے رہے ہیں. میں بڑے انٹرسٹ سے یہ ڈیبیٹ سن رہا ہوں، میں دخل نہیں دے رہا. آپ کو یہ یاد دہانی کراؤں، آپ نے صرف ایک آیت پیش کی ہے قرآن پاک سے، اس کی بھی ہونی ہے اس کے اوپر ڈسکشن، لیکن نہ آپ نے صحابہ کا اجماع کا کوئی ثبوت پیش کیا، نہ آپ نے کوئی حدیثیں پیش کی ہیں. جو آپ کہہ رہے ہیں حدیثیں موجود ہیں صحیح، آپ نے کچھ بھی پیش نہیں کیا، اور آپ کہہ رہے ہیں مبشر شاہ صاحب نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا. اور سرکار والا کو پیش کرو گے تو اگلا ایکسیپٹ کرے گا نا یار. جی اصغر صاحب آپ نے ابھی یہاں دوران مناظرہ اس چیز کا اقرار کیا کہ مرزا صاحب سے پہلے بھی یہ عقیدہ تھا کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا ہے. اس کے اوپر میں نے آپ کو حوالہ پیش کیا ہے. مرزا جی کہتے ہیں کہ یہ عقیدہ تو چلا ہی مجھ سے ہے، یہ ایک راز تھا اللہ کا، اور اللہ نے جب تک چاہا اس کو مخفی رکھا، اور یہ راز میرے اوپر ہی کھلا ہے، اس سے پہلے کسی کے اوپر نہیں کھلا. آپ کس طریقے سے ثابت کر سکتے ہیں مجھے بتائیں نا. قرآن کی آیتیں تو چلو ٹھیک ہے بڑی ہیں، پورا قرآن بھرا پڑا ہے. مرزا جی کہتے ہیں اس سے پہلے یہ راز کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، یہ تو راز کھلا ہی میرے اوپر ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ راز ایسا ہے کہ سب سے پہلے قرآن پاک آتا ہے، قرآن پاک کو سب سے زیادہ سمجھنے والے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے بعد سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو تھے وہ زیادہ سمجھنے والے تھے. تو معاملہ یہ راز کسی کو نہیں پتا چلا، نہ ہی قرآن کو پتا چلا، نہ ہی حدیث کو پتا چلا، نہ ہی اقوال کو پتا چلا، صرف یہ مرزا صاحب کے اوپر کھلا. تو آپ کیسے قرآن کی آیتیں پیش کر سکتے ہیں مجھے بتائیں نا. آپ بتائیں، آپ یا تو یہ کہیں کہ مرزا صاحب کو جھوٹا کریں جھوٹا کہ نہیں جی مرزا صاحب نے یہ جھوٹ بولا ہے، تو پھر اگلی بات بھی کرتے ہیں جو آپ نے قرآن کی آیت پڑھی، اس کا ترجمہ غلط کیا، اس کا تحریف معنوی آپ نے کی، اور آپ نے غلط اس کا مفہوم پیش کیا، اس کے اوپر بعد میں بات کرتے ہیں. سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں مرزا صاحب کو آپ سچا کہیں گے کہ یا جھوٹا، جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ راز میرے اوپر ہی کھلا ہے، کسی اور کے اوپر نہیں کھلا. یہ داور صاحب آپ کافی آج پریشان نظر آ رہے ہیں. جی ٹھیک ہے جی اصغر صاحب، بالکل ٹھیک ہے، درست. اور صاحب آپ تھوڑی دیر اگر آپ اصل میں نہ بگانا چاہ رہے ہیں مربی صاحب کو. اب یہ سہارا آپ کی آڈیوز کا لے کے مربی اصغر صاحب بھاگ جائیں گے، ٹھیک ہے جی. اب یہ باغ تو پہلے ہی گئے ہیں، لاجواب تو پہلے ہی ہو چکے ہیں. اب انہوں نے آپ کا سہارا ڈھونڈنا ہے اور سائڈ پہ نکل جانا ہے. مہربانی تھوڑا سا بس نا وہ گرتی دیوار کو صرف ایک دھکا چاہیے بس. مربی صاحب کی ڈبیٹ ختم ہو چکی ہے. یہ آخری حوالہ جو ہم نے ان کو جو ہے نا وہ پھینکا ہے نا یہاں موہرے کے طور پہ، اس کے بعد یہ ان کے پاس جواب نہیں ہے. یا تو یہ ان کو کہنا پڑے گا مرزا جی نے جھوٹ بولا تھا، یا انہوں نے اگر مرزا جی کو سچا ثابت کرنا ہے تو اس کے لیے پھر ان کو دلائل دینے پڑیں گے. اصغر صاحب قرآن کی آیتیں یا حدیثیں تو ہم بعد میں لیں گے نا، یہ تو اس وقت لیں گے کہ جب ہمیں یہ پتا ہو کہ قرآن کی فلاں آیت میں حیات وفات عیسیٰ کا مسئلہ درج تھا، اللہ نے اعلان کیا تھا، اور حدیث کے اندر بھی واضح طور پہ اعلان تھا. یہ تو اس وقت لیں گے کہ جب ہمیں پتا ہو. جب ایک چیز کا انکار ہی کر دیا جائے کہ نہیں یہ ایک راز تھا، یہ پوشیدہ تھا، یعنی پوشیدہ تھا مطلب قرآن کے اندر بھی نہیں ہے، پوشیدہ تھا مطلب حدیث کے اندر بھی نہیں ہے. پوشیدگی سے کیا مراد ہے مجھے بتائیں. یہ راز کھلا ہے صرف مرزا قادیانی کے اوپر، کسی اور کے اوپر نہیں کھلا. نہ ہی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، نہ ہی حدیث میں کہیں آیا، نہ ہی یہ راز میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کھلا، نہ ہی صحابہ کے اوپر کھلا، نہ ہی ائمہ کے اوپر کھلا، نہ ہی 1300 سال کے مجددین کی جو لسٹ اصل مصفحہ کے اندر بیان کی گئی ہے، مجددین کی لسٹ، ٹھیک ہے جی، اور ان مجددین کے اوپر یہ راز نہیں کھلا. یہ راز صرف کھل ہی رہا ہے مرزا قادیانی کے اوپر. جب یہ مرزا قادیانی کے اوپر کھل رہا ہے تو آٹومیٹکلی دلائل تو ہے ہی نہیں. دلائل تو بالکل ختم کر دیے نا مرزا صاحب نے، دروازہ ہی بند کر دیا دلائل کا کہ دلیل ہمارے سامنے کوئی بھی نہیں ہے، قرآن کی کوئی آیت نہیں ہے، کوئی حدیث نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہ راز تھا، راز مجھ پہ کھلا ہے. آپ مجھے بتائیں آپ یہ دلیلیں کیوں لا رہے ہیں، کہاں سے تلاش کر کے لا رہے ہیں بھائی میرے، کہاں سے لا رہے ہیں یہ تلاش کر کے یہ دلائل، مجھے بھی تو بتائیں نا. یا تو مرزا قادیانی کے اس قول کو جھوٹا کہیں یا پھر آپ دلیلیں دیں. ٹھیک ہے جناب، ان دو کاموں میں سے آپ نے کوئی ایک کام ضرور کرنا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے شاہ صاحب، میں معذرت کرتا ہوں، میں اب نہ آپ سے کچھ پوچھوں گا نہ اپنا اصغر صاحب سے پوچھوں گا. جی شاہ صاحب، آپ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جب تمہارے درمیان کسی بات پر اختلاف ہو جائے
تو تم اس کو اللہ اور اس کے بعد اللہ کے رسول کے پاس لٹا دو۔ جب آپ نے دعویٰ کیا تھا، یہ بڑک ماری تھی کہ جو بھی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گئے ہیں، ہم اسے قادیانیوں کا چروا سمجھیں گے۔ اور میں نے کہا ہے کہ شاہ صاحب، اگر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہہ رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گئے ہیں، تو اس کا مطلب اللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ کے حق میں کھڑا ہے اور آپ کا عقیدہ باطل ہو گیا، مبشر شاہ صاحب کا عقیدہ باطل ہو گیا۔ اس کے بعد محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس کے بعد وہ بھی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے حکم کی تصدیق کر دیتے ہیں کہ ہاں عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ وفات پا گئے ہیں، تو اٹ مینس کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی شکل میں کیا پوزیشن آئی کہ عیسیٰ علیہ السلام جو وفات پا گئے، تو اللہ اور اللہ کے رسول کے نافرمان بن جاتے ہیں مبشر شاہ صاحب، کیونکہ انہوں نے نہ اللہ کی مانی نہ اللہ کے رسول کی مانی۔ اس لیے میں نے کہا ہے کہ اب آپ کو میں نے ثابت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ احمدی ہے آپ کے عقیدے مطابق، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ وفات پا گئے ہیں۔ اصغر صاحب قرآن ایک دلیل کے طور پہ آپ لا رہے ہیں نا، قرآن کی آیت آپ دلیل کے طور پہ لا رہے ہیں، حدیث آپ ایک دلیل کے طور پہ لا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی دلیل وہ چیز ہے کہ جس میں صراحت کے ساتھ ذکر ہے کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا ہے۔ سمپل سی بات ہے، کوئی اتنی میں ڈونگی بات نہیں کر رہا، سمپل سی بات ہے جی۔ قرآن کی آیت یا حدیث میں نے اس لیے پیش کی ہے کہ اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا، جبکہ مرزا غلام قادیانی کہتے ہیں کہ یہ ایک راز ہے، یہ عقیدہ جو ہے نا حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا، یہ ایک راز ہے جو صرف مجھ پر ہی کھلا ہے، اللہ نے پوشیدہ رکھا تھا اس کو، کسی کے اوپر یہ راز نہیں کھلا۔ آپ مجھے بتائیں کہ فرض کرے یہ راز تھا، کسی پہ نہیں کھلا، اور جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ راز کھل گیا، تو آپ بتائیں کہ مرزا قادیانی جھوٹا ہوا کہ نہ ہوا؟ مطلب یہ جب راز تھا کسی پہ بھی نہیں کھلا، اور جناب یہ حدیث میں آیا ہے، تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ راز کھل گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مرزا قادیانی جھوٹا ہوا کہ نہ ہوا؟ آپ تو خود مرزا قادیانی کو جھوٹا کر رہے ہیں یہ دلیلیں دے کے۔ اگر آپ نے قرآن کی آیت پیش کی ہے، اس کا مطلب ہے قرآن میں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا ہے، اور جب لکھا ہے تو ساری دنیا کو پتہ چل گیا، پھر تو اس کا مطلب ہے مرزا قادیانی نے جھوٹ بولا ہے کہ نہیں جی یہ راز تھا، اور یہ راز اللہ نے مجھ پر پوشیدہ رکھا تھا اور یہ مجھ پر ہی کھلا ہے، یعنی یہ پوشیدہ تھا، یہ مجھ پر ہی کھلا ہے، کسی پر اللہ نے عیاں نہیں کیا تھا۔ تو اس کا مطلب ہوا کہ مرزا یہاں بھی جھوٹا ہو گیا، آپ جھوٹا کر رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیوں مرزا قادیانی کو جھوٹا کر رہے ہیں؟ پھر تو آپ مرزا ہی نہیں رہے، آپ اعلان کر دیں، پھر 4 حرف پھینک دیں ابھی مرزا قادیانی کے اوپر۔ آپ خود یہ دلیلیں دے کے اب مرزا قادیانی کو جھوٹا کر رہے ہیں، آپ مرزا قادیانی کو جھوٹا کر رہے ہیں۔ یہاں اتنے مرزائی سن رہے ہیں، یہ ابھی دیکھنے لینا آپ کے دولے ہو جائیں گے، یہ کہیں گے یہ تم کیا کر رہے ہو، مرزا قادیانی کو جھوٹا کر رہے ہو۔ مرزا تو یہ کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کی وفات کا مسئلہ جو ہے یہ پوشیدہ تھا اور کسی پہ ظاہر نہیں ہوا تھا، یہ صرف مجھ پر ہی کھلا ہے، اور تم دلیلیں دے کے یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہو کہ مرزا جھوٹا تھا، مرزا کذاب تھا، مرزا دجال تھا۔ تو اصغر صاحب آپ ذرا غور کر لیں، آپ غور کر لیں، نظر ثانی کریں، آپ کر کیا رہے ہیں؟ اپنے ہاتھوں خود مرزا صاحب کا گلا گھونٹ رہے ہیں آپ۔ اصغر صاحب جواب دیں، یہ دلائل دے کے تو آپ مرزا قادیانی کو جھوٹا کر رہے ہیں۔ مرزا قادیانی تو کہتے ہیں یہ ایک راز تھا اور پوشیدہ تھا، کسی کو پتہ نہیں تھا، یہ اللہ نے صرف مجھ پر ہی کھولا ہے۔ اور جب حدیث میں بیان ہو چکا کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا ہے، جیسا کہ آپ کا عقیدہ ہے کہ یہ فلاں حدیث میں آیا ہے، تو بالفرض اگر مان لیتے ہیں کہ جی حدیث میں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا، تو پھر تو یہ راز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کھل گیا، تو مرزا قادیانی تو پھر جھوٹا ہو گیا نا۔ اگر یہ قرآن کے اندر آ گیا ہے کہ جناب حضرت عیسیٰ کا انتقال ہو گیا، تو مرزا تو پھر بھی جھوٹا ہو گیا، کیونکہ پھر وہ راز تو نہ رہا جو قرآن کے اندر آ گیا ہے، وہ تو ساری دنیا کو پتہ چل گیا۔ تو پھر آپ بتائیں نا مرزا قادیانی کے اس بات کو کس گنتی اور شمار میں رکھیں گے؟ مرزا غلام قادیانی روحانی خزائن جلد نمبر 5 صفحہ 426 کے اندر لکھتے ہیں۔ شاہ صاحب آپ کی اللہ کرے یہ مان جائیں داور صاحب، لیکن وہ بہت پریشان ہیں داور صاحب، چونکہ ان کے علم کی یہ مربی صاحب نا بس اب جان چھڑانے کے لیے داور صاحب ایسے کرتے، میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دے رہے، تو اس لیے میں یہ چھوڑ رہا ہوں بیچ میں سے۔ کمال کرتے ہیں ابھی آپ، پھر وہ سرکاری مسلمانوں پہ چلے گیا، وزیر خارجہ اور وزیر اطلاعات پہ چلے گئے۔ جو سوال کیا اس کا جواب تو دے لے مربی جی، کمال ہو گئی ہے، یہ بھاگنے کا اچھا طریقہ نکالا ہے آپ نے۔ اصغر صاحب آپ وزیر خزانہ وزیر اطلاعات کی بات بعد میں چھیڑیے گا۔
कमाल हो गई है यार, आप तो भागने के चक्कर में है बिल्कुल, आप का तो लंगोटा गीला हो गया जनाब। मैंने जो एक इतराज किया उसका जवाब तो दे दे कि भाई मिर्जा का आप दलाइल दे के दर हकीकत मिर्जा कादियानी को झूठा कर रहे हैं। ये मैं आपको सुना दूं जरा वजीर खारजा वाली ये ऑडियो। कस ये था कि उन्हें ये पता था कि शायद भट्टो का सिर्फ वजीर ख़जाना ने बयान दिया आखिरी उम्र में, लेकिन आज वो बेचारे शर्मिंदा ये हो गए हैं चूँकि वो तारीख पर गहरी नज़र रखते हुए आज भूल गए थे या मिस कर गए थे कि जो मैं वजीरों की, मिनिस्टरों की और एक उलमा दीन की एक लंबी लिस्ट इनके सामने रखी ना, उस वजह से इनसे हजम नहीं हो पा रहा, तो इसलिए वो बेचारे बार बार कोई कोशिश कर रहे हैं किस तरह से ना वो गुस्सा निकालने की। हालांकि वो सारे सरकारी ख़त्म नबूवत वाले वजीर, मिनिस्टर, उलमा जो मैं पेश की, जिन्होंने कहा कि ये सियासी फैसला था और ये एक बिल्कुल प्रेशर था और हमने हुकूमत बचाने के लिए एक सियासतदानों ने ये मतलब मौलवियों की बात मान के तो मामला किया, इसलिए उनको ये परेशानी है। इसलिए दावर साहब आप वेट कर लें, इंशाल्लाह। आपको पता है कि आप 2-2, 3-3 दिन मैंने कहा भाग जाते होते हैं, नहीं आते होते, फिर आप कहते हैं मसरूफ़ हो गया हूँ, तो इसलिए ज़रा इंशाल्लाह आप जी शाह साहब, मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ कि सारे दोस्त जो इंसाफ पसंद हैं वो महसूस कर रहे हैं कि शाह साहब की भी लगता है मत मारी गई है दावर साहब की तरह। फिर दोबारा मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैंने बात जो दावा आपने किया था, मैंने कहा था 1 2 3 नीचे आते जाएंगे, उसी तरह हम चलेंगे। तो आपने दावा ये किया था कि जिसका भी अकीदा है ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा गए हैं तो हम उसको कादियानी समझते हैं। तो मैंने अर्ज किया था कि अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को कुरान में कह रहा है वफात पा गए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं वफात पा गए हैं, तो सहाबा कराम भी यही कह रहे हैं। इसका मतलब है कि तीनों की गवाही जमात अहमद के हक में है और मुबशर शाह साहब का अकीदा बातिल हो गया और कुरान मजीद की रूह से भी आप अल्लाह ताला के हुक्म के वाज़िया खिलाफ चले गए। तो बात हो रही है जो हुज्जत है आपके लिए मेरे लिए, अल्लाह की किताब और अल्लाह के रसूल का फरमान, वहां से हम बात शुरू कर रहे हैं। उसके ऊपर जो सच्चा आएगा वो सच्चा है, जिसको अल्लाह अल्लाह का रसूल झूठा करार दे दे, अल्लाह अल्लाह का रसूल के मुताबिक वो झूठा है। जी असगर साहब, वो तो मत किसकी मारेगी है ये सारी दुनिया देखेगी। अभी इसकी वीडियो बनेगी इस डिबेट की, तो वो सारी दुनिया को हम दिखाएंगे, वो आप बेफिक्र रहें, वो लोग फैसला खुद कर लेंगे। लोग बड़े समझदार हैं, पढ़ी लिखी दुनिया है, वो समझते हैं। और मामला ये है कि मैंने जो दावा किया था कि ये सिर्फ मिर्ज़ा कादियानी का अकीदा था और जो भी ये अकीदा रखता है वो मरज़ई है, और मैंने आपको ये इसकी दलील भी पेश कर दी है कि ये अकीदा सिर्फ मिर्ज़ा कादियानी का ही था और किसी का नहीं था। मतलब ये कि ये पोशीदा था, ये राज था जो पोशीदा था। मिर्ज़ा कादियानी खुद कहते हैं कि ये पोशीदा था, किसी को नहीं पता था। यानी मतलब ये कि ये अकीदा और नजरिया चला है मिर्ज़ा कादियानी से, और अब मिर्ज़ा कादियानी के बाद जो भी वफात मसीह का कायल होगा वो मरज़इयों के गिनती शुमार में जाएगा। और इस ज़िमन में मैंने वो आपको बताया था कि ये चूंकि गामदी का अकीदा भी वफात मसीह का है, तो हम भी इसको मरज़ई ही समझते हैं, हम इसको कोई मुसलमान नहीं समझते। अच्छा, अब आप मुझे बताएं ना जी, आप वो बात गोलमोल ना करें। आप मुझे बताएं कि आप जो दलाइल दे रहे हैं, आप कुरान पेश कर रहे हैं, हदीस पेश कर रहे हैं, आप आसार पेश कर रहे हैं, ना रहा, और फिर वो अमरे मख्फी भी ना रहा। वो कैसे अमरे मख्फी हो सकता है यार, मुझे बताएं। आप इस चीज का आप जवाब क्यों नहीं दे रहे? आप असल में समझ गए हैं, अब आप मुंह से बोलना नहीं चाहते। मुरब्बी साहब, मैं आपको दावत फिक्र देता हूँ, गौर करें। आप छोड़ क्यों नहीं देते इस मजहब को, जिस मजहब की बुनियादी झूठ के ऊपर खड़ी है? आप छोड़ दें इस मजहब को। आपके अंदर मजीद सख्त नहीं रही गुफ्तगू करने की। अब आप वैसे ही तूल दे रहे हैं, ऑडियो पे ऑडियो आप करते रहेंगे, मुझे पता है। डिबेट हमारी खत्म हो चुकी है। आपको मैं दावत फिक्र देता हूँ, आप का मजहब जो है ना उसकी बुनियाद झूठ के ऊपर खड़ी। जी असगर साहब, अभी मैं जी दोस्तों, यहाँ मुनाजरा हमारा ख़त्म है और 20 मिनट भी हमारे पूरे हो गए। और हमारे ये चूँकि ये ग्रुप है, ग्रुप में गुफ्तगू तो फिर जारी रहती है ना। आज का मौजू कंप्लीट हो गया और ये मौजू था वफात मसीह पर। और ये खुलासा ये है कि ये सिर्फ मिर्ज़े का अकीदा है, किसी और का अकीदा नहीं है। मिर्ज़ा खुद इस चीज़ का इकरार करता है और बार बार किताबों में कहता है कि ये सिर्फ मुझ पर ये राज खुला है, किसी और पर ये राज नहीं खुला। जब राज नहीं खुला तो कुरान और हदीस में कहीं भी नहीं आया। तो मरज़ई आजकल ये हवाले जो देते हैं, ये सरासर मिर्ज़ा को झूठा करने के लिए ये हवाले देते हैं। बहुत शुक्रिया दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।